बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट में आप जानते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स वाला मामला आज चल रहा था। इसके अंदर तवील समाअत हुई है। इमरान खान के वकील भंडारी साहब ने कहा कि उनके मुवक्किल समझते हैं कि सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल होना ही बदनीयती पर मबनी और गलत फ़ैसला है, लेकिन इसके बाद उनके दलाइल मुकम्मल होने पर हुकूमत यानी अटार्नी जनरल के दलाइल शुरू हुए हैं। मैं दो तीन बातें बता के आज डिटेल्स बताना चाहता हूँ कि हुआ क्या है। नाज़रीन कराम, पहली बात यह है कि आज की समाअत मुकम्मल हुई है और समाअत मुकम्मल होने के बाद हुकूमत ने अदालत ने गो के कहा था कि मंगल तक यानी आज तक वो समाअत मुकम्मल कर लेंगे और किसी हतमी फ़ैसले पर पहुंच जाएंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं सका। उसकी वजह क्या है? आप इसको कल वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ जोड़ना चाहते हैं तो ये भी आपकी मर्ज़ी है, लेकिन असल बात यह है कि फ़िलहाल बहुत सारे दलाइल रहते हैं। अटार्नी जनरल के दलाइल हैं, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के दलाइल भी रहते हैं। अब इस समाअत को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। गैर मुअय्यना मुद्दत से मुराद ये है कि ईद के बाद 2 हफ्तों के लिए ये बेंच अवेलेबल नहीं होगा। चीफ जस्टिस का ऐसा कहना है। तो गालिब इम्कान ये है कि जुलाई के तीसरे हफ्ते तक समाअत चली जाएगी। ये है इसकी पहली वजह। लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ी जो कामयाबी मिली है, वो कामयाबी क्या है? आज जहां बहुत सारी बातें हुई, अदालत ने अटार्नी जनरल से ये कहा, चूँकि वो कह रहे थे कि मिलिट्री कोर्ट्स में अभी तक कोई ट्रायल शुरू नहीं हुआ, तो 3 यकीन दहानियाँ अटार्नी जनरल ने आज फ़ौज के ज़ेरे हिरासत अफराद से मुतालिक अदालत को करवाई हैं। अदालत ने कल भी ये कहा था कि हम तवक्को करते हैं जब तक यहाँ केस की समाअत जारी है उनका ट्रायल नहीं होगा। फ़ौज ने तो कल कहा कि ट्रायल हो रहा है, लेकिन अटार्नी जनरल ने कहा कि वो इस बात पर कायम है कि किसी का कोई ट्रायल नहीं हो रहा। तो पहले नंबर पर यह कहा गया है कि ज़ेरे हिरासत किसी फ़र्द का फौरी ट्रायल होगा, ना ही समरी ट्रायल होगा। समरी ट्रायल का मतलब ये होता है कि ट्रायल को समराइज़ करके जल्दी ट्रायल करके आप केस को ख़त्म करते हैं। तो ये पहली गारंटी है कि फ़िलहाल किसी का ट्रायल नहीं होगा। दूसरे नंबर पर कहा गया है कि किसी भी ज़ेरे हिरासत शख्स को सज़ाए मौत नहीं दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट में ये सवाल भी हुआ था कि सज़ाए मौत कब होती है, तो उन्होंने कहा कि अगर बैरूनी राब्ते साबित हो जाएं तो फिर होती है। फिर तीसरे नंबर पर यह कहा गया कि वकील फराहम करने का मौका दिया जाएगा और लवाहिकीन को बयान की कापी भी फराहम की जाएगी। ये 3 वो गारंटियां हैं जो आज अटार्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने रखी हैं। अब आइंदा सोमवार को, जो छुट्टियों के बाद सोमवार आएगी, उस दिन जो है वो सुप्रीम कोर्ट बताएगी कि वो किस रोज़ समाअत करेंगे। आज दरख्वास्त गुजारों की जानिब से ये भी कहा गया कि आप फौरी तौर पर एक स्टे ऑर्डर या हुक्म इम्तना जारी करें ताकि फ़ौजी अदालतों में जो ट्रायल हो रहा है उसको रोका जा सके। अदालत ने फौरी तौर पर कोई भी हुक्म इम्तना जारी करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है, लेकिन साथ ही ये 3 गारंटियाँ अटार्नी जनरल से ले ली गई हैं। फिर नाज़रीन कराम, वहाँ एक बड़ा बेसिक सवाल ये भी था कि ये जो 102 अफराद हैं जो मिलिट्री के ज़ेरे हिरासत हैं, उनकी कस्टडी से मुतल्लिक या उनको पब्लिक करने से मुतल्लिक, तो अदालत इस पर मुसिर थी कि क्या वजह है कि आप ये नहीं बता रहे कि मजमूई तौर पर कौन कौन से अफराद हैं जो मिलिट्री के ज़ेरे हिरासत हैं, जिस पर उन्होंने कहा कि वो तहरीरी तौर पर इस बारे में चैम्बर में आगाह करेंगे कि क्या उनको यानी उन अफराद की लिस्ट के मुतालिक बताया जा सकता है या नहीं बताया जा सकता, या उस लिस्ट को पब्लिश किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। फिर इस हवाले से चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आर्मी अथॉरिटी कैसे किसी शख्स को चार्ज किए बगैर गिरफ्तार कर सकती है। ये बड़ा ही आम सवाल था। चीफ जस्टिस ने कहा कि समझ से बाहर है, जब किसी शख्स के बारे में सबूत ही नहीं है तो फौज उसे गिरफ्तार कैसे कर सकती है। अटार्नी जनरल ने कहा कि जब कोर्ट से उन सिविलियन की कस्टडी मांगी गई थी तो शवाहिद साथ में फराहम किए गए। उसके बाद आज एक और बात की गई। जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि जनाब, अगर आप लिस्ट पब्लिक करते हैं तो पब्लिक करने से पहले उन मुल्ज़िमान का उनके अहल खाना से रब्ता कराया जाए। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि कई लोग अपने प्यारों के लापता होने पर परेशान हैं।
چیف جسٹس نے کہا کہ عید پر تمام ملزمان کی ان کے اہل خانہ سے ملاقات کروائی جائے، جس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں فہرست کے متعلق تو چیمبر میں آپ کو آگاہ کروں گا، لیکن آئندہ 24 گھنٹوں میں تمام ملزمان کا ان کی فیملی کے ساتھ، ان کے گھر والوں کے ساتھ رابطہ کروا دیا جائے گا۔ جب سماعت ہو رہی تھی تو اس دوران جسٹس مظاہر علی نقوی نے سوال کیا کہ کیا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی سزا میں ضمانت بھی ہو سکتی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ جو ایف آئی آرز درج کی گئی ہیں اس میں تو کہیں پر بھی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا ذکر نہیں ہے۔ آج قانون میں سکم کے حوالے سے بھی مختلف گفتگو ہوئی۔ یحییٰ آفریدی نے کہا کہ بات صرف اتنی ہے کہ عید پر ہر کسی کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون کہاں پر زیر حراست ہے، گھر والوں سے بات ہونی چاہیے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے اٹارنی جنرل کو کہا کہ آپ زیر حراست افراد کی ان کے والدین سے بات کرائیں گے۔ اعجاز الاحسن نے کہا کہ جو اہل خانہ پریشان ہیں ان کی پریشانی دور ہونی چاہیے۔ ایک بات چیف جسٹس نے کی کہ فوج مورال کی بنیاد پر لڑتی ہے، اور اگر فوج کا مورال ڈاؤن ہوگا تو وہ کیسے دشمن سے لڑے گی؟ تو ان کے مطابق فوج کا مورال ڈاؤن کرنا بھی ایک جرم ہے۔ یہ جو سوال اٹھایا گیا تھا کہ کیسے آرمی اتھارٹی فیصلہ کر سکتی ہے، تو اس پر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے کہا کہ جب آرمی ایکٹ میں درج جرم ریکارڈ پر نہیں ہے تو انسداد دہشت گردی عدالت نے ان سویلینز کی حوالگی کیسے کر دی ہے؟ اب اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم ایک بار فون پر بات کروائیں گے، ہفتے میں ایک بار فیملی سے ملاقات کروائیں گے، کپڑے اور کتابیں دینے کی اجازت بھی دیں گے، لیکن گھر کا پکا ہوا کھانا ہم فی الحال دینے سے قاصر ہیں، وہ ہم ان کو فراہم نہیں کر سکتے۔ ناظرین اکرام، جب چیف جسٹس نے یہ کہا کہ یہ سمجھ سے بالا تر ہے، جب کسی کے خلاف ثبوت ہی نہیں ہے تو فوج کیسے گرفتار کر سکتی ہے، تو اس پر جسٹس منیب اختر نے بڑا شاندار نقطہ اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ ایک میجسٹریٹ بھی تب تک ملزم کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتا جب تک پولیس رپورٹ نہ آ جائے، یعنی پولیس رپورٹ کا آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے۔ پھر ایک اور دلچسپ بات ہوئی، عمران خان کے وکیل عزیر بھنڈاری نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں اس وقت چونکہ عمران خان اور ان کی پارٹی پر ایک مکمل پابندی ہے، ان کا موقف دینے کے لیے میڈیا پر کچھ چلتا نہیں ہے، اور ملک کی بڑی مستند آوازیں ہیں، بڑے شاندار لوگ ہیں جو ملٹری کورٹس کے خلاف آوازیں اٹھا رہے ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ٹرائل کو اوپن کر دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا چل رہا ہے، اور پھر میڈیا اور صحافیوں کو یہ کوریج کی اجازت دی جانی چاہیے تاکہ لوگوں تک اصل حقائق پہنچیں۔ پھر اس دوران ایک بڑا دلچسپ معاملہ آیا، کیونکہ چیف جسٹس پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ اس بینچ کو صحافیوں اور وکلاء کے حوالے سے کچھ کنسرنز ہیں۔ آج بتایا گیا کہ کسی وکیل کو تحویل میں نہیں لیا گیا۔ حنیف راہی سے متعلق بتایا گیا کہ کل ان سے بات ہو چکی ہے، ان کی شکایت کا ازالہ ہونا چاہیے۔ حکومت میں عمران ریاض خان کے حوالے سے بھی بات سنی گئی، وہ بڑا دلچسپ پہلو تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ مجھے فون پہ خط موصول ہوا جس میں مجھ پر الزام تھا کہ میں عمران ریاض کی خاطر کچھ نہیں کر رہا۔ اس طرح کی حرکات معاشرے میں خوف و ہراس پھیلاتی ہیں۔ اصل میں وکلاء نے کہا تھا کہ ایک صحافی لاپتہ ہے، اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ عمران ریاض کی بات کر رہے ہیں، تو وکلاء نے کہا کہ آپ کا فرض ہے کہ عمران ریاض خان کو تمام وسائل لگا کر ٹریس کرنے کی کوشش کریں۔ اس سے زیادہ خوشی کی کوئی بات نہ ہوگی کہ عمران ریاض اپنے گھر والوں کے ساتھ عید گزار سکیں۔ اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ ریاست کی طرف سے میں موقف دینا چاہتا ہوں کہ عمران ریاض حکومت کی کسٹڈی میں یا کسی حکومتی ادارے کی کسٹڈی میں نہیں ہیں۔ چلیں اللہ کرے ایسا ہی ہو۔ دوسری جانب عمران خان اور بشرا بی بی کو گزشتہ روز بلایا گیا تھا لیکن وہ پیش نہیں ہوئے۔ اب ان کو 4 جولائی کو طلب کیا گیا ہے۔ توشہ خانہ کیس میں پھر 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہے، اور نیب کی جانب سے ان کا نوٹس علی اعجاز بٹر کو زمان پارک آج 1:32 پر ریسیو ہو گیا ان کے وکیل کے ذریعے، اور نیب نے کہا ہے کہ آپ آئندہ 4 جولائی کو نیب راولپنڈی آفس میں پیش ہوں۔ اگر آپ اس بار پیش نہ ہوئے تو سخت کارروائی آپ کے خلاف عمل میں لائی جائے گی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان عید تو اپنے گھر میں ہی کریں گے، لیکن عید کے بعد گرفتاری ہوتی ہے یا کیا پلان بنتا ہے، یہ ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی جس کے لیے ہمیں تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ لیکن 4 جولائی کی جو اب طلبی ہے
उस तलबी के बाद इमरान खान जाते हैं या नहीं जाते, ये भी आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।